داسې سړی ته ووټ ورکوي چې سبا مې په کیر ژړوي خو نه ووټ کمیټ وایي چې الله دی په مځکه نه ناکو دا څه حکومت خو نه ده دای دادی بالکل په تشیانه ګوډا کو पेट्रोल ग्रोन शुई ता पता तो वेगाय वाली दी सरा वेगाय वाली नहीं ऐसे वर्कवे पैसे 306 रुपये या तेल कम अज कम करने नहीं या तेल चे सावकाश यार शाही पतेले हुकूमत में दासे दा चाखपला दिए डाकेरी ना कोई मजदूर न पता होगा ये मोटरसाइकिल तो तेलवा जी को बचोता पे उड़ा वाली कसरंग इसको से पता हो चिरुक सिंगार यो हुकूमत के शेख पर नंदा वो क्वालिटी शाही वर्क देखा बस आदमी जोड़ी दी रुक सिंगार गोल्ड ब्लीच चिदा तो उससे 10 मिनट से पिरा पिरा डाल देते हैं तो इससे फायदा दागा तो चिदा तो स्किन नरम मुलायम की और तो महमद चिकीमा रेयर और रिस्टोन भी आगा गोल्डन को चाहिए मुश्तरक पतंग लगे बोला दा फायदा तो पसे चिमीर फ्री कैप्सूल को चावला चिदा तो उससे हर साल से यो फ्री कैप्सूल मिला होते हैं त्याचा तर सिंगार गोल्ड ब्लीच 50 भी तो कांटेक्ट नंबर में तो स्क्रीन पर चलेगी तो से मिक्सर रखता हूं अस्सलाम वालेकुम जी जरशा तो से गोरिये इंसाफ न्यूज़ तो से पतो ची और बिया पेट्रोल ग्रोनशुल पेट्रोल चे ग्रोनशुल देश सरा चितिंदी पावाम में यो प्रेशर वोचे द ओनन सबवा खाल ची गदल दे जिमे उरेज दो दे जिमे उरेज सरा चितलक पेट्रोल चितिम दी 304 रुपये दा का वेरकाई ए देश सरा तो से पता दो ची देश सरा गोडिया ग्रोनशुल ए देश सरा क्रिया ची गाशी देश सरा मतलब 70% चितिम दी तेल सरा तालुकता दे दगशिए और पावाम में डेर प्रेशर वोचे द पहला देवा महंगाई दो कारोबार ना चितिम दी पहला मुकम्मल स्टाफ ती मोशमी वीडियो तकड़ी हुआ वो चितिम दो टीम आवाम चितिम दी परेशान दी ए देश सरा मतलब तमीज आवाम सरा लगेली इसको दो मना डरा सरा चौड़ा दा पेट्रोल देखो जब लेवल्स तकरीबन 296 शायद 300 ना भाव दे और सारी तो सरा डरा चौड़ा दा छे 150 रुपये पेट्रोल होचे तकरीबन 1 किलोमीटर मजाल न बगेड़ी रहेगा मैं हानि ने उड़ा तो का शायद 10 सरा गाड़ वाड़ दी दादे हुकूमत ते लोसा फमिरा शाही केरी हुकूमत में दासे दा चाखपला दिए डाकेरी ना और पगारीबों ने बंदे चावलिए तो आवाम दे दिया तोरा से दो उस पर 306 लीटर यो मजदूर यो लीटर तेल वाची न दो मजदूरी अतसवई बेबदे तेल अच्छी मजदूर है लबदी को अड़ो लबा रोटे तबंदु बस कही पर 150 तकरीबन पे 155 हो चिदा हुकूमत दा बल्ला के पीडीएम वाला वस पर 306 155 306 साहब का चिदा 100 उचित 101 रुपये तकरीबन दा तेल ग्रान शो 101 ना 151 वजीर खजाना ची टीम दा आव यही चे महंगाई नस्ता दो वगैरह बाद चे बिल चे टीम दा चे चाप जकृत शकड़ी करड़ी शई का बाद दावी बिल दाखिलाई वजीर खजाना गरीब द सना खबर दे हो न सब्जियां खली न पेट्रोल पैसे वर की और न द बलशी वर की और गाड़ी की ऐसी गाड़ी के नाश हुई और बस खालिया डरू की जदारा वाला वजीर खजाना द सब दादा को मजदूर न पता हो का जमाना पता होगा कि पेट्रोल वाचो को बचोता रोजी उगाठा में मजदूर न पता होगा कि मोटरसाइकिल तो तेलवा जी को बचोता पे उड़ो वाली दादा जिंदगी और हाल ले वजीर खजाना गरीब दसना खबर दे आखो अमीर सड़े दे आखो को शलो दरवाजो पेट्रोल चाहिए तो पता नहीं लगता गरीब सड़ी था पता लगी माता लगी मोटरसाइकिल वाला लगी यो मजदूर कार तो लगी दा पंपुन वाला सेलमेरान दी न पता होगा दी 15-20 हज़ार तनख्वाही सीधा दी संग इम्पोर्ट करे पैसा अब मलना को मैं 150 रुपये काट लिए तेल से तेल में 450 चावली दी हुए 350 में बोला था चावली भी वो 450 में रुपये को काट ला ऐसे ता केट से उड़े और कैसे इतना उड़ा लगा हुआ था केर खर्चा न पीरा का पीरा केर ही न तशाई गागा जितिम दा कसों दीदी तो से पोवट रोउस तेली तक ग्रोन करता तो से गलती ने तो मेश पोवट का मिड वेच आला दे पमज का ना को दासो हुकूमत होने था जे गरीब सड़ाई जाली ले जो बख्तवार दा मजे वाई गरीब खलकता दो गोरदा चिंची वल गरीब और मिरना वेशल रिपियो कोसले देश गोड़ी चाकिम देशले गरीबात जोयू हर सड़ाई हो बशेतले वजीर खजाना यही चे गो महंगाई नस्ता खाल शुख्वास्ता अल्लाह चेरान दा ख्वास दाई दादी बिल्कुल पतशियान गोडा को तो खाल खमिज रो उस्ता बे मिज दोना गिराव को का दीना गिराव को खमिज न रो उस्ता दा मम्मी दास अंदर उस्ता मी चाचा वोट वेरदा हर एक सड़ाई दा वो बिया वेरकाई वो बिया वा वेरकाई इंशाल्लाह पेट्रोल ग्रोन शुई ता पता तो वेगाय वाली दी सरा वेगाय वाली नहीं ऐसे वर्कवे पैसे 306 रुपये सरांगे वाचवे बस खुद वाचे बे वापस थी ख्वाशी है ना चेरे पहुंच दी हकूमत चेरे पहुंचते बे यतीम खाल ची मिजरो उस्ती मतलब 10-20 से वोट वर्क खाल करो गोली भी ऐसी तेल तो ग्रोन करी दी तो बियाद खाल केता वोट वर्क है यारा न्यू वर्क है इंशाल्लाह ना वर्क है बे वर्क बस दा खबर का 306 रुपये दी तो पता में पदम दे ख्वाशी पर कवाइश ख्वाशी ना बजारे बखारे वेले दाव में खाता भी नहीं कौन हाल में दे रहा है का दा यो लो इस्लाम ला गया दा
و حکومت یوه خبره نشته ده او د عوامو سره لوی ظلم زیاتی ده سې کې هماغه نه ویني دغه پټرول موږ شو ویل چې خان صاحب غروالي خان صاحب لوډو د بل حکومت پر وغای دغه خپل کاسیس پیراک اس چې کیمیا غدا نگران حکومت دغه نمشت توقع خو هغه برپور پیغه نو مزید ترقی وکړه په بنګای شه او موږ دا سوال لا دا غدا چې من غریب عوام دي دغه سره دستاری کاو کې دا تیل لا کم از کم کنه رانی یا تیل چې سوکاشي یار شای په تیل دي د بیش پروګرام مین مقصد دا غدا ډېر غلطي زو وی چې کایمو دو وایغه نه بادو غلطی چې تیمه دو غلطی غریب سړای دی بای دلا دې پورا لږ کې سوچ کې چې کله مې ووټ ورکای داسې سړی ته ووټ ورکای چې سبا مې پکې جوړای خو نه اچھا په خبره ما خطو کړی همیش کوم چې تیم دا همیشه په خلک خبره خطو کړی بیغه نه بعد دا غریب ستیم زتای چې وشي دا چې نن د کنيشه خلک کوسته کاروباري نه نشتا पेट्रोल ورځ چې 70% چې تیم دا د पेट्रोल چې کله ګوري 70% د غریب بلام وته شي نن عوام ډېر پریشان ده اخل چې تیم یې چې د په غټه غټه او د مند نوستي اوی چې منګای چیرې دو اگر بعد دا وی چې بیل کدوس و زولای کته شای دای وی پرې کړ دی شي کا بعد وی تو ته پته شته چې غریب سره ورې سوا پیسې غټي تو دا پته شته چې یو کس موټرسایکل کېرنر اوزي موټرسایکل یې کړای په 50 پیټ په لاس درا روپیه او دای مزدور تر اوزي دای 50 پیټ 100 روپیه غاډي په دای 400 روپیه تیل سرنګا چای لش کې د امیر غریب خالص تیم دا په دا پیسه توګه رحم پو کیه په دا خلک خودکشي ته مجبورایه داسې ترکیب جوړه داسې نظام جوړ کی چې امیر غریب خلک ته فائدای پښو دا پاکستان چې تیم دا چې دا جام ډټ شيګا ویلوړای داسې میر باندې کسون رو والیه چې امیر ملک مخشه بیه مین غون ملک نه مخشه لوړل یو پاکستان لون دې پته لون دې روان دا ویل روان دا په دې شي تشي کمی دو دنیا په مخفیو ملک سے خالی تیل وی یا کولای په پاکستان سے ایک نو 100 پر سامان غون پاکستان سے پیرا سونا په پاکستان سے تیل په پاکستان سے دی بجلی په پاکستان سے دو سمندری نه په پاکستان سے دی سبزی خپل پاکستان دو چینی د پاکستان دو غلای پاکستان دو تر ته وشه تیم شای د پاکستان نشته هر شای د پاکستان دی او په میز داسې کسون رووالیه چې امیر ملک برباد کو امیر غریب سړی چې سبا چې ګاډي به دی جوړي دغه ته جوړي چې زموږ مدیریت ته لورشه مدیران مې داو کنه چې کله خیر ترسي به د چټ سترګې بال بای تسترګې جوړ شي غوي ځکه چې تاسو دمه کرپشن تاسو کړای دمه زلتب مې تاسو کړای چې امیر غریب خلک په تباک مو امید ده ان شاء الله چې آینده چې سې کارسي امیر خپل هغه سړی ته ووټ ورکای چې سې کاوي ایک سړی ته ووټ ورکای چې تیم د امیر ملک ته پر فائدہ مان وي زه تاسو نه اجازه غواړم پاکستان زنده باد